अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज कई दिन के बाद आपकी खिदमत में फिर हाज़िर हुआ हूँ। निगरान वज़ीर आज़म हुकूमत का नहीं इस्टेब्लिशमेंट का होगा, ये कहा जा रहा है। राजा रियाज का फैसला कौन किरदार होगा, इसलिए कि वो अपोजिशन लीडर हैं बदकिस्मती से। दोस्तों चलते हैं, पहले आपको ये गुफ्तगू दिखाते हैं। मुनीब फ़ारूक और सैयद तलत हुसैन के दरमियान ये गुफ्तगू हुई है। तो एक तो मैं ज़रा आपका तज़िया जानना चाहूँगा। ख्याल ये है कि राजा रियाज साहब जो नाम प्रपोज़ करेंगे इंटरम प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट का, वो बुनियादी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आएगा और उसके ऊपर रफड़ पड़ सकता है। वो फिर इलेक्शन कमीशन के पास चला जाएगा कमेटियों के ज़रिए होते हुए, और वही बंदा सिलेक्ट हो जाएगा। ज़रा मैं आपका तज़िया जानना चाहूँगा कि राजा रियाज साहब की तरफ से तजवीज़ शुदा जो भी नाम आए, उनको कितनी संजीदगी से लेना चाहिए? सबसे बुनियादी बात यह कि राजा रियाज साहब उनकी ज़ात को, मगर मेरा जो भी तजिया या ओपिनियन है वो उनकी ज़ात पर नहीं है। वो बड़े अच्छे ऑनरेबल इंसान हैं, लेकिन हाँ, जिस पोजीशन के अंदर वो हैं, राजा रियाज साहब एक कॉम्प्रोमाइज्ड पोजीशन के अंदर इस वक्त हैं। यकीनी तौर पर आपका दुरुस्त ओपिनियन है कि, या तासुर भी हमारा दुरुस्त है कि जो नाम उनके पास आएगा वो भी कॉम्प्रोमाइज्ड नाम होगा, उसके अंदर उनकी अपनी फ्री विल तो शामिल नहीं होगी। और मेरा जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है और जो कुछ मैं चीज़ें इकट्ठी कर पाया हूँ कि शायद निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से तो किसी न किसी हद तक कंसेंसस कहीं ना कहीं हो चुका है। असल मसला ये है, और ये बड़ी ऐसी बात है कि जो शायद हम सबको बहुत चुभेगी भी, कि अभी इंतखाबात हुए नहीं है, लेकिन मेन मसला या इशू जो है वो ये है कि अगला वज़ीर आज़म कौन बनेगा इंतखाबात के बाद। मसला उस पर फंसा हुआ है। पीपल्स पार्टी ये आपने बात दुरुस्त की, क्योंकि हमारे भी यहाँ पे खबर मुनीब इसी किस्म की है कि ये जो पहले से भावताव है वो यही है कि आपने इंतखाबात के बाद हमें हिस्सा जो देना है वो बकदरे जुस्सा होगा। अगर बकदरे जुस्सा होगा तो उस जुस्से के अंदर भी आप हवा भरें फिर, ताकि हमारा जुस्सा बड़ा हो और हमारा हिस्सा बड़ा हो। फिर ये भी ज़मानतें मांगी जा रही हैं कि जी हमने रियासत की बड़ी खिदमत की है, तो खिदमत के नतीजे में हमें उसका रिवॉर्ड भी मिलना चाहिए। तो टू मैनी कैंडिडेट्स। तो निगरान वज़ीर आज़म से नज़र हटा के आप तो अगले वज़ीर आज़म की तरफ ले गए। इज़ इट इवन रियलिस्टिक कि जमातें अपने अपने वज़ीर आज़म के लिए निगोशिएट कर रही हों इस वक्त? तल साहब, आई मीन conventionally तो it may not sound realistic, but I mean in today's time and age and the particular scheme of things that we are in, तो मुझे लगता है आज के लिए तो शायद रियलिस्टिक ना ही हो, लेकिन हालात को देख के रिलेटेबल ज़रूर लगता है ये बात। और मैं इस बात पे आपको, क्योंकि आपका तजर्बा बहुत वसी है, ये आप भी समझते हैं कि सर ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि किसके स्पीड डायल पर कौन है, आज कौन से मुक्तदर लोग किसके स्पीड डायल पर हैं। इससे ज़्यादा मैं एलैबोरेट कर नहीं पाऊँगा और शायद सेहत के लिए भी शायद दुरुस्त नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ कि वो बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा। और जिस तरह आपने कहा हवा जुस्से में भरी जाने वाली जो है, वो जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर आपको पता है पहले भी वहाँ पर हुकूमतें जैसे या जमातें एक्सपेरिमेंट टेबल के ऊपर पड़ी होती थी, नए नए सियासतदान, नए नए साइंसदान, सियासी साइंसदान आते थे और उनके ऊपर तजर्बे करते थे। अब वो नए तजर्बे किए जा रहे हैं और विश लिस्ट भी दी जा रही है इधर उधर से कि इनको हमारे पास भेजें, ये हमारे पास होंगे। तो जिस तरह आपने फरमाया कि जुस्से में हवा भरी जाएगी, ये तो नज़र आ रहा है कि अगर इंतखाबात होंगे तो उनकी शफाफियत के ऊपर, कम अज़ कम उनकी मॉरल लेजिटिमेसी के ऊपर सवाल है। होने से पहले भी है, होने के वक्त भी होगा और होने के बाद भी रहेगा। तो डिपेंड ये करता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सोच ये है, और वो क्या सोच रही है। उनकी सोच ये है कि हमने जिस तरह से दोबारा विन ओवर की हैं बहुत सी सिचुएशंस, या नेगोशिएट किया है अपना वापस आना इक़्तिदार के अंदर, बी इट इन दिस कोलिशन गवर्नमेंट, तो हमारा स्टेक बड़ा ज़्यादा है। हमने हिट भी 2018 में सबसे ज़्यादा ली थी, जबकि पीपल्स पार्टी का ये कहना ये है और उनका तासुर ये है कि भाई हमने आपको मौका दिया, आपने वज़ारत उज़्मा पे अपना शहबाज शरीफ साहब तशरीफ़ लाए, उन्होंने काम कर लिया, अब पीपल्स पार्टी को भी मौका दिया जाए। जबकि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में इत्तेमाद का ये बैठ जाते हैं इकट्ठे, बातें भी हो जाती हैं, प्लेजेंट्रीज एक्सचेंज कर लेते हैं, लेकिन इत्तेमाद का शदीद फुकदान है। आप खलवत में जब इन तमाम शख्सियात से गुफ्तगू करेंगे तो आपको इसका बखूबी अंदाज़ा ऑलरेडी हो चुका होगा, और होता भी रहता है हमें ऑन एवरी डे बेसिस के कितना प्रॉब्लम है दोनों जगह पर। बिल्कुल आखिर में आपने जिक्र किया इस तमाम प्लानिंग का, मैंने सवाल भी इसी अंदाज से तराशा था। वो अंग्रेज़ी का जो मुहावरा है जिसका हम सलीस उर्दू में कुछ टूटा फूटा तर्जमा कर सकते हैं कि जंग का कोई भी प्लान आप बना लें, वो प्लान जो है ख़त्म हो जाता है जब पहली गोली चलती है। ये जो बाइजेंटिन इंट्रीग है, ये जो महलाती साजिशें, जोड़ तोड़
پرائر انڈرسٹینڈنگز جو ہیں انہوں نے الیکشن کے جو کیاس ہے, جمہوری کیاس اس کو ہم کہتے ہیں, اس میں سے گزرنا ہے. تو پھر اگر آپ نے پہلے سے سارا کچھ یہ طے کیا ہوا ہے تو پھر ظاہر ہے یا تو انتخابات بھی پھر آپ اسی کے مطابق کرائیں اور الائنمنٹ لے کے آئیں. اگر آپ نے انتخابات ٹھیک کروائے تو یہ تو سارا دھرے کا دھرا رہ جائے گا جتنے پہلے ڈیسائیڈ کر رہے ہیں, کہ نہیں؟ طلعت صاحب آپ نے بڑے ایکسٹینسولی, میں کیونکہ آپ کو بحثیت ایک استاد بھی دیکھتا رہا, آپ نے بڑا ایکسٹینسولی کور کیے ہیں الیکشنز بھی, یہاں تک کہ کینڈیڈیٹس کو آپ نے دیکھا ہے بڑے قریب سے مختلف ادوار کے اندر. دیکھیے آج اگر آپ یہ صرف اس سوال کا جواب جو ہمارے پاس اور آپ کے پاس ہے کہ الیکشن کون کروائے گا اور الیکشن میں ریٹرننگ افسران کون ہوں گے, الیکشن کے اندر پورا میکنزم کس طرح سے ہوگا, کس کے تابع ہوگی وہ الیکشن مشینری, اور ان میں کون لوگ شامل ہوں گے, تو ہمیں کافی حد تک تو جواب مل جاتا ہے. پنجاب بیٹل گراؤنڈ ہے, وہاں پر کس طرح سے چیزیں مینیپولیٹ کی جا سکتی ہیں. دیکھیے دھند کے بارے میں کوئی یہ تو نہیں ہے نا کہ سیاسی دھند صرف نومبر دسمبر میں ہی آ سکتی ہے. کیا وہ اس سے پہلے نہیں آ سکتی؟ کیا وہ دوبارہ نہیں آ سکتی جو کہ ایک زمانے میں ڈسکا میں آئی تھی؟ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر کوئی چیز شاید چاک آؤٹ کر لی گئی ہے کہ اس طرح سے اس کا رزلٹ نکلے گا, تو شاید پھر اس کے لیے الائنمنٹ بھی, جو لفظ آپ نے استعمال کیا, وہ بھی اسی طرح سے کی جائے گی, اور پھر مشینری کو بھی الائن اسی طرح سے کیا جائے گا کہ ایک سافٹ ویئر ڈالا جائے گا جس کے نتیجے میں پھر جو ڈیویڈنڈ ہے اس کا یا اس کا جو رزلٹ ہے الٹیمیٹ, وہ شاید مرضی اور منشا کے مطابق ہو. یہ میں زمینی حقائق کی بات کر رہا ہوں, باقی غیب کا علم تو آپ کو پتہ ہے وہ تو صرف اللہ کی ذات جانتی ہے. بہت شکریہ منیب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. لیکن کمال بات ناظرین یہ ہے کہ جس کسی نے بھی ماضی کو ایکسٹینسولی کور کیا, اس کا تجزیہ کیا, اس کے لیے تمام باتیں اتنی فیملیئر ہیں کہ شک ہونے لگتا ہے کہ نہ جانے ہم پرانے زمانے کے اندر بیٹھ کے تجزیہ کر رہے ہیں 2023 میں کر رہے ہیں. جی تو دوستو, آپ نے یہ گفتگو سنی. اب یہ ملک کے حالات ہیں, آپ کے سامنے ہیں, جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے, جس طریقے سے کیا جا رہا ہے, جس طریقے سے سیاست کے نئے تانے بانے بنے جا رہے ہیں, نئے جوڑ توڑ شروع ہیں ملک کے اندر. ہر کوئی یہ چاہتا کہ ہمارا وزیر اعظم ہو, نگران وزیر اعظم بھی ہمارا ہو, اور آئندہ جو الیکٹڈ وزیر اعظم ہے وہ بھی ہمارا ہو. ہر کسی کی یہ کوشش ہے, لیکن انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. انصاف ہونا چاہیے. انصاف ہوگا تو ساری باتیں کلیئر ہوتی ہیں, ساری باتیں سامنے آتی ہیں, اور عوام کو بھی اس سے فائدہ ہوتا ہے, اور حکومت کو بھی فائدہ ہوتا ہے, اور جو باہر سے لوگ بیٹھ کر ہمیں مانیٹر کر رہے ہیں ان کو بھی فائدہ ہوتا ہے, ان کی بھی بات سمجھ میں آتی ہے. اس طرح سے جب اقدامات کیے جائیں گے جو کسی بات کو کوئی بات سمجھ میں نہیں آئے گی تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اب راجہ ریاض آنریبل آدمی ہیں, اور ان کے ہاتھ میں اب اس وقت یہ ہے کہ نگران وزیر اعظم کون ہوگا. ظاہر ہے وہ جن کی فیور میں بات کرتے ہیں انہی کا ہی وزیر اعظم ہوگا. کوئی آزاد منش آدمی وزیر اعظم آپ کا نہیں بن سکتا. جو نگران وزیر اعظم بھی ہوتا ہے وہ بھی نہیں بنے گا. اور اس طرح سے پھر آگے ملک کے حالات کس طرح خراب ہوں گے وہ آپ سوچ سکتے ہیں. پچھلے 14 مہینوں میں 15 مہینوں میں جو کچھ اس ملک کے ساتھ ہوا, جو کچھ اس ملک کے ساتھ کیا گیا, آپ بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں. کیونکہ آج کل میڈیا کا دور ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایک اپنے ٹی وی پر آپ خبر چلائیں گے تو دنیا اس کو مان جائے گی. اب ہر جگہ سے خبریں موصول ہوتی ہیں, غیر ملکی خبریں بھی آپ کو ملتی ہیں. خبریں آپ کے ملک کی ہوتی ہیں لیکن آپ کو باہر سے مل رہی ہوتی ہیں. اس طرح بھی ہوتا ہے. ریسنٹلی ابھی انہوں نے 20 روپے پیٹرول کا ریٹ بڑھایا ہے, 19 روپے 95 پیسے, اور ابھی چند دن پہلے انہوں نے تھوڑا سا ریٹ کو کم کیا تھا, اور یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ طوفان آگے بڑھنے والا ہے. اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ 19 روپے 95 پیسے پہ رک جائے گا. اس کے بعد یہ مزید بڑھنے والا ہے. ملک بہت بری پوزیشن میں ہے, بری سچویشن میں ہے. ہمارے سیاستدان کو چاہیے کہ اس کو سٹیبل کریں, اور سٹیبل کرنے کے بعد ملک کو آگے بڑھائیں. اس طرح سے ملک آگے نہیں بڑھ پائے گا, پیچھے ہی پیچھے جائے گا. آپ کا کیا خیال ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے.